बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है कि आप खैर होंगे। रात हम मुफ्ती राशिद महमूद साहब और मुफ्ती मुबशर रज़ा साहब, बिलखुसूस मुफ्ती मुबशर रज़ा साहब लाइव स्ट्रीम कर रहे थे, तो उनसे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के एक चेले ने सवाल किया कि जनाब, आप उन पर क्या फ़तवा लगाते हैं? तो मुफ्ती मुबशर रज़ा साहब ने जो फ़तवा लगाया वो उनका अपना एक नज़रिया था कि मैं उन्हें मिर्ज़ा कादियानी से भी बदतर समझता हूँ। ये बहुत बड़ा गुस्ताख है और उन्होंने जो फ़तवा दिया। तो आज मैं इसी पर बात करने वाला हूँ कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के जो चाहने वाले हैं वो उन पर ख़ुद ही फ़तवा लगाएं और उन्हीं की वीडियोज़ से फ़तवा लगाएं, और हम आपको दिखाने वाले हैं कि वो अपने आप पर क्या फ़तवा लगाने वाला है। 5 तरीक़ों से और 5 दलीलों से हम आपको बताएंगे। सुनने वाले, देखने वाले और उनकी चाहत रखने वाले ख़ुद फ़ैसला करें कि उन पर क्या फ़तवा लगता है। नंबर 1, इजमा क्या है? मेरी इस पर वीडियो है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की गुमराही पर इजमा, वो आप देख सकते हैं, जिसमें मैंने दिखाया है कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि माह रबीउल अव्वल में नबी अलैहिस्सलाम के आने की खुशी इस तरह मनाना कि प्रोग्राम रखना, सीरत कॉन्फ्रेंसेस और इस तरह दूसरी चीज़ें जिसमें आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल और कमालात बयान किए जाएँ, तो ये जायज़ है। और उन्होंने इस को जायज़ इज्मा के तौर पर कहा कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरी उम्मत जो है वो गुमराही पर जमा नहीं हो सकती। तो उन्होंने ये दलील दी, हदीस से दलील दी, और उन्होंने कहा इजमा है इस बात पर कि इसमें शिया हो, सुन्नी हो, देवबंदी हो, वहाबी हो, कोई भी हो, सब इस माह का अदब एहतराम करते हैं और इसमें प्रोग्राम्स रखते हैं और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत और फ़ज़ाइल बयान करते हैं। तो उन्होंने मिसाल दी कि शिया, सुन्नी, देवबंदी, वहाबी सब का इस पर इजमा है। तो मैंने उसी में बताया था कि इन्होंने 4 लोगों का यानी 4 फ़िरक़ों का इजमा बयान करके कहा कि इनका इजमा है, इसलिए ये जायज़ है। शिया हो, सुन्नी हो, देवबंदी और वहाबी, चारों का इजमा है। सब माह रबीउल अव्वल में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल बयान करते हैं, महफ़िल होती हैं। तो वो कहता है इस लिहाज से इजमा है तो ये करना चाहिए, और इजमा बड़ी बरकत वाली चीज़ है। तो हम इसी को जवाब देते हैं। पहला जवाब कि सुन्नी, देवबंदी, वहाबी, शिया सब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के बारे में क्या कहते हैं। अब जो ये चारों कहेंगे ज़ाहिर इजमा है, और वही फ़तवा लगेगा मोहम्मद मिर्ज़ा पर। कम से कम इन चारों का फ़तवा ये है कि ये गुमराह है। आप अहले सुन्नत के उलमा को देखें, देवबंद हज़रात हैं, अहले हदीस हज़रात हैं, शिया हज़रात हैं, सब यानी उनमें कुछ शिद्दत भी कर जाते हैं, लेकिन कम से कम उनका ये फ़तवा है कि ये गुमराह है। तो मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के मानने वाले जो सवाल करते हैं उसका जवाब पहला यही है कि भाई आप ही के बाबा जी हैं मिर्ज़ा झेलमी, वो इजमा को मानते हैं और इन चारों का इजमा मानते हैं कि अगर चारों इकट्ठे हो जाएं, शिया, सुन्नी, देवबंदी, वहाबी सब ये जमा हो जाएं और कोई काम करें तो वो इजमा होगा, और उन्होंने दलील दी है इस बात की। तो इसी बात पर इसको माने, अपने ही को माने। तो इन चारों क्या कहते हैं, शिया, सुन्नी, वहाबी, देवबंदी क्या कहते हैं मोहम्मद अली मिर्ज़ा के बारे में, वो ख़ुद देख लें। नंबर 2, इसी का फ़तवा है और हमने पिछली वीडियोज़ में दिखाया है। ये कहता है कि किसी बुज़ुर्ग ने अगर कोई गुस्ताखी की हो और उस बुज़ुर्ग को अपना आका कहना, तो ये उस गुस्ताखी में शामिल होना है। हमने पिछली वीडियोज़ में कई में दिखाया है इस चीज़ को। अब इसी से सवाल है कि इसने जो सामने किताबें रखी होती हैं और कहता कि मेरे बाबे हैं, और ये भी कहता है कि मिशकातुल मसाबी में जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 87 पर 4902 नंबर जो रिवायत है वो गुस्ताखी पर मबनी है। और बुखारी शरीफ में एक ऐसी रिवायत है जो गुस्ताखी पर मबनी है।
تو اب خود ہی اس کے ماننے والے غور کریں کہ اس کا فتویٰ ہے کہ اگر کسی بزرگ نے گستاخی کی اور اس کو آقا کہا جائے، سردار کہا جائے، تو وہ بھی گستاخ ہوگا۔ تو اس نے خود ہی کہا ہے کہ مشکات المصابیح میں اور بخاری میں ایسی روایت ہے جو گستاخی پر مبنی ہے، اور بلکہ اس نے یہ بھی کہا ہے کہ جو اس روایت کو مانے گا وہ بے ایمان ہو جائے گا۔ اب سامنے وہ کتابیں رکھی ہوتی ہے، آپ نے دیکھا کہ بالکل سامنے مشکات المصابیح رکھی ہوئی ہے، اس کے قرآن پاک کے نیچے ہی، اور تیسری جلد۔ اب اس کے معنی خود فیصلہ کریں کہ جناب علی اس پر کیا فتویٰ لگے گا۔ اس کا اپنا قانون ہے کہ اگر کسی بندے نے یہ کہا کہ میرا آقا ہے، میرے سردار فرماتے ہیں، اور وہ عبارت گستاخی والی ہو تو وہ اس میں شامل ہوگا، وہ بھی گستاخ ہوگا۔ تو اب یہ خود کہتا ہے کہ یہ میرے بابے ہیں، بخاری، مسلم، نسائی، ابن ماجہ، جو سامنے میرے بابے ہیں، اور خود مانتا ہے کہ بخاری میں بھی گستاخی ہے اور مشکات المصابیح میں ایسی روایت ہے جس کو مان کے بندہ بے ایمان ہو جائے۔ اب آپ خود کے قانون سے اس کو کیا فتویٰ لگائیں گے؟ نمبر 3، یہ کہتا ہے، میں نے دکھایا پچھلی ویڈیوز میں، کہتا ہے کہ 1857 سے پہلے کوئی دیوبندی نہیں تھا، اور 1894 سے پہلے کوئی بریلوی نہیں تھا۔ اس سے پہلے اگر کوئی مسلمان دیکھنے ہوں تو ہم جیسے، یعنی اس سے پہلے جتنے مسلمان تھے وہ ہم جیسے تھے۔ اب یہ کہتا ہے کہ 1857 اور 1894 سے پہلے کوئی دیوبندی بریلوی نہیں تھا، اس سے پہلے صرف مسلمان تھے، وہ ہم جیسے تھے۔ اور دوسری جگہ یہ فتوے لگاتا ہے کہ فلاں بزرگ نے کلمہ پڑھایا، فلاں بزرگ نے کہا کہ میرا جھنڈا جو ہے وہ نبی علیہ السلام کے جھنڈے سے اونچا ہوگا، اور یہ گستاخی ہے۔ تو بھائی آپ کا فتویٰ ہے کہ وہ ہم جیسے تھے، وہ ہمارے تھے، تو یہ گستاخ کون ہوگا؟ میرے بھائیو، اس کا فتویٰ، اس کی رائے ہم آپ کو بتا رہے ہیں، یہ بھاگے نہ آپ، کہ خود کہتا ہے کہ 1857 اور 1894 سے پہلے کوئی بریلوی، کوئی دیوبندی نہیں تھا، وہ اگر دیکھنے ہو تو ہم جیسے مسلمان تھے۔ تو آپ بتائیں، آپ کہتے ہیں بار بار اس بات کو بڑھاتے ہیں، چڑھاتے ہیں، بھئی انہوں نے کلمے پڑھا ہے اور انہوں نے کہا کہ ہمارا جھنڈا نبی علیہ السلام کے جھنڈے سے بڑا ہے۔ وہ کون تھے؟ وہ 1857 سے پہلے کے ہیں، 1894 سے پہلے کے ہیں، تو آپ ان کو گستاخ کہتے ہیں، نعوذ باللہ، آپ انہیں کافر، مشرک، جو بھی کچھ کہتے ہیں وہ فتویٰ آپ پر آئے گا، کیونکہ آپ کہتے ہیں کہ وہ ہم جیسے تھے، ہمارے تھے۔ نمبر 4، دوست خود فیصلہ کریں کہ جو آدمی صحابی کو گدھا کہے، نعوذ باللہ من ذالک، اس پر کیا فتویٰ لگے گا۔ شرح معانی آثار سے ایک روایت پیش کرتا ہے، میں نے پچھلی ویڈیوز میں دکھائی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ روایت صحیح ہے جس میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گدھا کہا گیا، اور یہ صحیح روایت ہے، اور امام طحاوی نے اس کو صحیح کہا ہے، حالانکہ یہ سراسر اس کا جھوٹ ہے، یہ گستاخی کرتا ہے صحابی کا۔ امام طحاوی نے کہیں بھی نہیں لکھا کہ یہ روایت صحیح ہے، موضوع اور من گھڑت روایات بکس میں آئی ہیں، بعد والوں نے تحقیق کے ان کو نکال دیا، یعنی ان کو کہا یہ موضوع ہے۔ اس طرح کی موضوع اور من گھڑت روایت صحابی کے بارے میں پیش کر کے ان کو گدھا کہنا، اس پر کیا فتویٰ لگے گا، یہ خود اس کے ماننے والے اور دوست خود فیصلہ کریں گے۔ نمبر 5، یہ کہتا ہے کہ میں صرف قادیانیوں اور نصیریہ، جو شیعوں کا ان کا ایک فرقہ ہے، ان دو کو کافر سمجھتا ہوں، اس کے علاوہ کسی کو میں کافر نہیں سمجھتا۔ اور اسی کا فتویٰ ہے، اور اسی کا کلپ ہے، میں نیکسٹ ٹائم دکھاؤں گا بھی آپ کو۔ کہتا ہے کہ جو یا علی کہنے والے ہیں وہ مشرک ہیں، یا علی کہنے والے مشرک ہیں، آپ ہی بتائیں، جو یا علی کہتے ہیں وہ مشرک ہے اور ان کے پیچھے یہ نماز بھی پڑھتا ہے، کون سا وہ شیعہ ہے جو یا علی نہیں کہتا؟ کہتا ہے کہ یا علی کہنے والے مشرک ہیں، اور ان کے پیچھے اس نے جا کے نمازیں پڑھی ہیں، انہیں مسلمان بھی سمجھتا ہے۔ اب خود آپ بتائیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے بخاری مسلم میں کہ جو بندہ کسی کافر کو، کسی مسلمان کو کافر کہے، اگر وہ کافر نہیں ہے تو اس پر کفر لوٹ آئے گا۔ اب آپ ہی بتائیں، وہ خود ان کو مشرک کہتا ہے کہ جو علی کہنے والے ہیں، اور پھر ان کے پیچھے نماز بھی پڑھتا ہے جن کو مشرک کہتا ہے، تو کیا